अस्सलाम वालेकुम जी। द रांझा शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान तबस्सुम रियाज रांझा, और आज मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद PNCA में, जिसका लोगो ये है जी, पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स नेशनल आर्ट गैलरी PNCA। और मैं इस PNCA के बाहर मौजूद हूँ और आज अंदर जाके मैं आपको दो चीज़ें दिखाऊंगा। एक, मैं आपको उन लोगों से मुलाकात करवाऊंगा। बलूचिस्तान में एक बहुत खूबसूरत सोसाइटी मुनक्किद की गई है और बहुत ही वहाँ पे डेवलपमेंट अभी स्टार्ट की जाएगी, और उसके अंदर बड़ी खूबसूरत बातें हैं कि वो लोग घर देंगे, नौकरियाँ देंगे। एक तो मैं आपको उन लोगों से मिलवाऊंगा, दूसरी मैं आपको अंदर जाके आर्ट गैलरी दिखाऊंगा। और इस आर्ट गैलरी की बड़ी एक खूबसूरत बात है, वो भी मैं बीच प्रोग्राम के आपको बताऊँगा कि जो आर्ट गैलरी के अंदर से लोग उस पिक्चर को ख़रीदेंगे, उसका पैसा कहाँ जाएगा, ये मैं आपको ड्यूरिंग प्रोग्राम बीच में बताऊंगा। लेकिन आगे चलते हैं, काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि बलूचिस्तान में आजकल क्या चल रहा है। आप लोग आ जाए मेरे साथ जी। मेरे साथ इस वक्त साइमा सलीम साहिबा मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं और देखते हैं कि कहाँ से आई हैं और इन्हें आज का सेमिनार अटेंड करके कैसा लगा। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मुझे ये बताएं, कहाँ से आई हैं? अच्छा, मैं ज़ाबिस इस्लामाबाद में एज ए लेक्चरर काम करती हूँ, और यहाँ पे वी गॉट द इनविटेशन फ्रॉम कॉन्सेप्ट आइकॉन, और इस तरीके से हम लोग यहाँ पे आए एकेडेमिया, एंटरप्रेन्योर्स और पब्लिक पॉलिसी के लोगों से मिलने और उनके व्यूज़ जानने के लिए। तो कैसा लगा आपको सेमिनार, और उसकी कुछ बातें बताएं। ये क्या बाकी सोसाइटियों की तरह प्लॉट देते हैं या कुछ इसके अंदर यूनिक चीज़ भी है? अच्छा, इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि जब मैं यहाँ पर आई तो मुझे ऐसे ही लगा था कि जो ट्रेडिशनल लोग हैं, ट्रेडिशनल कॉर्पोरेट सेक्टर के हैं, जो कि सिर्फ प्लॉट बेच रहे होते हैं, और सोसाइटीज़ होती हैं जो कि हमें अट्रैक्ट कर रही होती हैं इन ऑर्डर टू बाय द प्रॉपर्टी, ये उससे बिल्कुल डिफरेंट है। इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो ये है कि जो हमारी यूथ है उसको ऊपर लेके आना, उसको स्किल बेस्ड करना। फिर इसी तरीके से जैसे कि ये बलूचिस्तान में इनका प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च हुआ है, और माशाल्लाह से जिस तरह से इन्होंने बताया, इट इज़ अ मेगा प्रोजेक्ट जो कि वो लॉन्च करने जा रहे हैं। तो वो बेसिकली वहाँ के जो रहने वाले हैं उनके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है और उनके लिए बहुत बेनिफिशियल है, क्योंकि ज़ाहिरी बात है ये वो लोग हैं जो कि बेसिकली ऐसे एरियाज से हैं जो कि अंडर प्रिविलेज्ड हैं और उनके पास कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। तो ये कॉन्सेप्ट आइकॉन जो है ये उनको बेसिकली हाई प्रिविलेज बनाने में एक बहुत अहम रोल जो है वो प्ले करने जा रहा है। अच्छा, उन्होंने एक और बात भी कही थी, उसी से मुतल्लिक मैं आपसे सवाल करता हूँ कि उन्होंने कुछ इन्वेस्टमेंट की बात की थी, और लेक्चरार जो होते हैं वो ऐसी चीज़ को बड़ी जल्दी पिक करते हैं। तो आपने कुछ सोचा? बिल्कुल, मैं बल्कि उनसे क्वेश्चन भी पूछा कि क्या इन्वेस्टमेंट के क्या इनके प्लान्स हैं, तो उन्होंने बताया कि बड़ी मिनिमम सी इन्वेस्टमेंट है, एंड दैट इज़ रियली वेरी इंपॉर्टेंट टू टेल यू कि उनकी जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है वो 50,000 से स्टार्ट हो रही है। और ये इन्वेस्टमेंट जो ऐसी है कि हम इससे कुछ भी और सोचें तो हमें नहीं मिल रहा होता। तो अगर इतनी मिनिमम इन्वेस्टमेंट से हम इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी अवेल कर सकते हैं तो ये बहुत ही अच्छा है और इकोनॉमिकल है उन लोगों के लिए भी जो मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं, लोअर लेवल के लोग होते हैं, उनसे बिलोंग कर रहे होते हैं। फिर इसी तरीके से उन्होंने बताया कि यूथ के लिए हम बहुत ज़्यादा जो है स्टार्टअप्स लॉन्च करने जा रहे हैं। अब उसमें जब यूथ जो कि पढ़ लिख के आती है उसको नहीं पता होता कि क्या आगे करना क्या है, वो जब यहाँ आएगी तो डेफिनेटली वो अपने आप को स्किल बेस भी करेगी और वहाँ के लोगों को ट्रेन करेगी। दैट इज़ वेरी गुड हो गया जी। बस एक आखिरी सवाल आपसे कि आपने क्या सोचे, अब आप कितनी इन्वेस्टमेंट करेंगी, क्योंकि आपके तो स्टूडेंट्स तो फिर हज़ारों की तादाद में होंगे, वो सारे ये सुनना चाह रहे हैं। उन्होंने मुझे व्हाट्सएप कर दिया, मैडम से पूछ के बताइएगा। जी बिल्कुल, हम लोगों ने भी व्हाट्सएप कर दिया अपने यूनिवर्सिटी में कि यहाँ पर क्या हो रहा है, और आहिस्ता हमने भी यहाँ पे जितना कुछ हुआ उसकी पिक्चर्स और जो प्रेजेंटेशन वो दे रहे थे माशाल्लाह से दैट वाज वेरी गुड। वो बिल्कुल मैंने उसका लिंक भी ले लिया और वो मैं ज़रूर अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर करूँगी। मैं चूँकि मार्केटिंग से रिलेटेड हूँ तो हम अपने स्टूडेंट्स को यही बता रहे होते हैं कि एंटरप्रेन्योरशिप में प्रोसेस में कैसे एंटर होना है। ये वो लोग हैं। अच्छा, यहाँ पे एक और बात हुई थी कि आप एकेडेमिया के लोग सिर्फ बता रहे होते हैं। जो ये लोग होते हैं जो कि कॉर्पोरेट सेक्टर से होते हैं या एंटरप्रेन्योरशिप में वाकई इन्वॉल्व होते हैं, ये एक्चुअल में हमारे लिए बड़े आइडियलिस्टिक होते हैं, क्योंकि हम जो किताबी बातें बता रहे होते हैं वो ये प्रैक्टिकल करके दिखा रहे होते हैं। तो डेफिनेटली नेक्स्ट में मैं जाके ज़रूर अपने स्टूडेंट्स को बताऊँगी कि किस तरीके से वो यहाँ पर इन्वेस्ट करें। मैंने बहरहाल सोच लिया कि यहाँ पर अपनी मिनिमम इन्वेस्टमेंट ज़रूर शामिल करनी है ताकि कुछ ना कुछ
कुछ हम भी देख रहे होते हैं ना अपॉर्चुनिटीज़, तो इट इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी जो कि हम बड़ी मिनिमम इन्वेस्टमेंट के साथ शेयर कर सकते हैं। थैंक यू। गुड हो गया जी, इन्होंने बड़ी अच्छी बात की जी। ये इन्वेस्टमेंट करेंगे जिधर टीचर इन्वेस्टमेंट कर दे और स्टूडेंट ना करे, ऐसा नहीं हो सकता। ये आपको पता है ना, बचपन में हम लोग भी मार खाते थे कि मैडम की बात नहीं टालनी। इस तरह जी इनके स्टूडेंट भी आएंगे और इन्होंने बड़ी डिटेल में और बड़ी अच्छी बातें की कि मैं खुद भी, इनकी बातें मुझे अच्छी लगी और मैं खुद भी इसके अंदर हिस्सा डालूँ। लेकिन जी आगे चलते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं, उनसे भी पूछते हैं कि यार कुछ इन्वेस्टमेंट हमारे पास तो 50,000 भी नहीं। चलो मैं अपने कैमरा मैन के आज जेब काटता हूँ, उधर से 50,000 मिलेगा तो फिर वो मैं इन्वेस्टमेंट करता हूँ। लेकिन आगे चलते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं, देखते हैं वो इस बारे में क्या कहते हैं। ले जी, इनकी गैलरी नंबर 1 के अंदर मैं मौजूद हूँ और यहाँ पे बहुत खूबसूरत किस्म की पेंटिंग मौजूद हैं, क्योंकि आज पेंटिंग की बातें थी और ये बड़ी खूबसूरत भैंसें हैं, बच्चे हैं, पानी है। और इसी तरह अगर अगली तस्वीर पे जाया जाए तो ये भी एक गांव का एक बहुत खूबसूरत व्यू है, क्योंकि हम लोग सारे गांव देहात से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए हमें बड़ी ये खूबसूरत और यूनिक चीज़ें लगती हैं। ये भी हैं। इसके अलावा यहाँ देखा जाए तो ये ग़ुलाम रसूल साहब ने पेंटिंग बनाई, बहुत खूबसूरत है। ये नकवी साहब ने बनाई, बहुत खूबसूरत पेंटिंग है कि एक बच्चा ऊपर है एक नीचे। इसके अलावा ये पेंटिंग बहुत खूबसूरत है। इसी तरह लोग यहाँ पे आके बहुत इंजॉय कर रहे हैं और बड़ी खूबसूरत पेंटिंग्स देख रहे हैं, क्योंकि हमारा जो माशरा है इसके अंदर इस चीज़ को बड़ा पीछे कर दिया गया। तो इसके मुताबिक अगर मैं आपको ये पिक्चर दिखाऊं तो ये गांव देहात की पिक्चर है, जिसके अंदर वहाँ पे खाना पक रहा है, यहाँ पे जानवर बंधे हुए हैं। ये एक बड़ा खूबसूरत और एक यूनिक किस्म का ये एक सेमिनार मुनक्किद हुआ है और इस तरह का PNCA के अंदर हमेशा होता है और हमेशा इंशाल्लाह होता रहेगा। अगर इस तस्वीर की बात की जाए तो ये मुख्तार साहब ने बनाई हुई है कि ये पानी है और ये कश्तियाँ वगैरह, और बहुत ही खूबसूरत, यकीन करें कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत ये चीज़ें बनी हुई हैं। ये इसकी अगर पिक्चर की बात की जाए तो इसके नीचे भी पानी, ऊपर दरख्त, और ये जहाँ तक आंखें जा रही हैं वहाँ तक बहुत ही खूबसूरत व्यू है जी। और जिधर ये तस्वीरें हैं ज़बरदस्त हैं, खूबसूरत हैं और जिधर ये मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सकता है, क्योंकि ये तस्वीरें इतनी ज़्यादा हैं कि हम लोग सारी की सारी फोकस नहीं कर पाते। ठीक है, जिधर तक ये सारी की सारी तस्वीरें मौजूद हैं बहुत खूबसूरत हैं। ये इनकी तस्वीरें यहाँ पे मौजूद हैं। ठीक है, ये मुग़लों के ज़माने की तस्वीरें मौजूद हैं। ठीक है, ये अनारकली के ज़माने की तस्वीरें मौजूद हैं। ये एक जो मुझे यहाँ पे सबसे अच्छी और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत पिक्चर लगी है वो मैं आपको दिखाता जाऊं कि वो ये पिक्चर है। इसके अंदर ये दिखाया गया है कि नीचे जानवर हैं, पीछे दरख्त हैं और इतनी तेज़ आंधी चल रही है कि बेचारे जानवर भी मायूस हैं, लोग भी मायूस हैं। ये समझ लें कि हमारे आजकल के माशरे की एक हकीकत है। और यकीन करें इस तस्वीर पे आके मैं ख़ुद दुखी हो गया हूँ। और इसी तरह आगे भी तस्वीरें बहुत सारी खूबसूरत यहाँ PNCA में मौजूद हैं। और मैं तमाम इस्लामाबादियंस को और जितने लोग यहाँ पे हमारे पूरे पाकिस्तान में, उन सबको मैं यही कहूँगा कि जब भी आप इस्लामाबाद आएँ PNCA का विज़िट ज़रूर करें। जी, इस वक्त मेरे साथ ईरान अली समेजो साहब मौजूद हैं। जितना खूबसूरत नाम है उतने ही खूबसूरत वो हैं। आए उनसे पूछते हैं कि वो यहाँ पे क्या करें। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि इतना खूबसूरत जो आपका नाम है ये किसने रखा है? जी, डेफिनेटली जो नाम होता है हमेशा वालिदैन की, उन्हीं की जो चॉइस होती है। ज़ाहिर सी बात है, मेरे वालिद साहब को, वालिदैन को अच्छा लगा होगा तो ये नाम रखा है। इसका मतलब क्या है? ईरान का मतलब है सुलह पसंद, फ़ारसी का लफ्ज़ है, और अली के साथ इसकी मुशाबत है। गुड हो गया। मुझे ये बताएं, आज आप PNCA में मौजूद हैं, कैसा था फंक्शन और ये फंक्शन किस चीज़ का था? जी, ये अल्हम्दुलिल्लाह मैक्रान स्मार्ट सिटी जो कि बलूचिस्तान प्रोविंस हमारे पाकिस्तान का है, उसके शहर तुर्बत में डेवलप होने जा रहा है। उसके हवाले से ये यहाँ पे नेशनल सेमिनार था और बहुत ज़बरदस्त लगा हमें, जिसमें एटलीस्ट 50,000 से लेकर अबव जितना भी कर सकता है बंदा 2.5 मिलियन 50 मिलियन इन्वेस्टमेंट कर सकता है। और सबसे बड़ी जो बात अभी मुझे आज यहाँ पे इस सेमिनार में मैक्रान स्मार्ट सिटी की अच्छी लगी, इनका जो प्लान है वो है सपोज़ इंटरनेशनल प्लान है, जो कि आजकल हालिया में सिंध और बलूचिस्तान KPK में सैलाब फ्लड की जो सूरत हाल है उसमें तमाम पाकिस्तान की फसल, एग्रीकल्चर और तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि तबाह हो चुका है, उसके हवाले से जो आज अगर सिचुएशन को देखा जाए, मैक्रान
स्मार्ट सिटी जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का डेवलप होने जा रहा है तुर्बत बलूचिस्तान में, तो उसमें तमाम चीज़ें जो हैं वो मॉडर्न टेक्निक्स हैं। एग्रीकल्चर भी मॉडर्न वहाँ पे ये करने जा रहे हैं, उसी ही इन्वेस्टर को वहाँ पे डेवलप भी करेंगे, उसी को जॉब भी देंगे। और सबसे बड़ी मेन जो है वहाँ पे मेकरान में जो यूनिवर्सिटी है तुर्बत यूनिवर्सिटी, उसमें उनको तालीम भी दे देंगे, उसके बच्चों को जो है ना वहाँ पे सेहत की सहूलियात भी हैं, तमाम चीज़ें फ्री ऑफ कास्ट यहाँ पे मेकरान सिटी स्मार्ट सिटी में जो कि फैसिलिटी दी जाएगी। जी, इस वक्त मैं PNCA की अंदर वाली बिल्डिंग में मौजूद हूँ जहाँ पे आर्ट गैलरी लगी हुई है, और मैं अभी आपको तमाम की तमाम पिक्चर्स दिखाता हूँ कि इधर कितनी खूबसूरत आर्ट है। उससे पहले मैं एक चीज़ मेंशन करना चाहता हूँ जो इन्होंने मुझे बताई कि जितनी यहाँ पे मैं अभी आपको तस्वीरें दिखाऊँगा, इनका ये कहना है कि कल लास्ट डे है कि आप लोग जो बंदा भी जो चीज़ यहाँ से पेंटिंग ख़रीदेगा उसके सारे का सारा पैसा फ़्लड रिलीफ में जाएगा, यानी कि जिधर जिधर सैलाब से लोग मुतासर हुए हैं उन तक ये पैसा पहुँचाया जाएगा। ये बहुत एक अच्छा इनिशिएटिव है इनका। और आज हैं आप लोग मेरे साथ, मैं आप लोगों को तमाम की तमाम पेंटिंग्स दिखाता हूँ, और जो मेरी आवाज़ सुन रहा है ये क्योंकि एक बड़ी ये खूबसूरत चीज़ है कि जितना पैसा होगा सारे का सारा सैलाब ज़दगान को दिया जाएगा। इसलिए आप लोग जल्द से जल्द इस्लामाबाद आएँ, PNCA के अंदर ये आर्ट गैलरी देखें, बहुत खूबसूरत है, यहाँ से चीज़ें परचेज़ करें। एक आप चीज़ परचेज़ करेंगे, दूसरा आपके पैसों से ही गरीबों की मदद की जाएगी। ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। आइए आगे चलते हैं, मैं आप लोगों को पेंटिंग्स तमाम की तमाम दिखाता हूँ। लेकिन जी, इस वक्त मेरे साथ चौधरी मोहम्मद अशरफ साहब मौजूद हैं जिन्होंने इस इवेंट को ऑर्गेनाइज़ किया है। आए उनसे बात करते हैं और कुछ अंदर की बातें भी पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। चौधरी साहब, मुझे ये बताएं कि आज आपने इतना खूबसूरत सेमिनार मुनक्किद किया, इसका क्या तर्ज अमल था और ये किस चीज़ का था? बेसिकली ये जो है इंटरनेशनल उस पे फाइनेंस के हवाले से था, और बेसिकली इंट्रोडक्शन था और लॉन्चिंग सेरेमनी थी मेकरान स्मार्ट सिटी की। तो ये बलूचिस्तान का एक, बलूचिस्तान वैसे भी थोड़ा पसमानदा है, तो वहाँ एक बहुत बड़ा ये जदीद फैसिलिटीज़ के साथ जो है लेटेस्ट उसमें टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है, वो उसके लिए एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया जा रहा है वहाँ पे। और जिसमें मैं आपको बताऊंगा दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं, तीन। रूटीन में जो सोसाइटीज़ लॉन्च होती हैं वो जस्ट प्लाट बेचने की हद तक उनका एक जॉब होता है, जस्ट मनी क्रिएटिंग। यहाँ पे वो नहीं है, यहाँ पे हाउसिंग 5000 हाउसेज हैं सिर्फ। उसके अलावा बाकी बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, 2500 एकड़ का जो है वो एग्रीकल्चर फार्मिंग है, और उसके साथ कैटल और उसके साथ यानी गोट फार्मिंग, और ये और ताकि वहाँ पे फूड की जो शार्टेज है पूरे बलूचिस्तान, वहाँ उसको भी नीड को पूरा किया जाए। और इसके साथ पावर का एक पावर जनरेट करना है वहाँ पे 500 मेगावाट का एक जो है वो लगाया जा रहा है एनर्जी का, जिससे वो जो हम बिजली बाहर से ले रहे हैं वो ईरान से या कहीं से, वो हमें वहीं से जनरेट करके वहीं उन लोकल लोगों को एम्पावर भी किया जाएगा, उनको अपलिफ्ट किया जाएगा। तो ये सारा उस सेंस में पूरा प्रोजेक्ट किया जा रहा था। तो इसके अंदर प्लाट्स और ये है बिल्कुल बाकी सोसाइटियों की तरह ही प्लाट्स होंगे? हाँ, वो भी होंगे छोटे, बल्कि हाउसेज होंगे, वो उनको बनाए हाउसेज बनाएंगे, वो छोटे हाउसेज बनाएंगे। ये तकरीबन कितने अरसे के अंदर ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा? ये प्रोजेक्ट जो है ना बेसिकली 5 इयर्स में, इसमें ये एग्रीकल्चर फार्मिंग 2500 एकड़ बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, और ये सारा यानी इसका एक पूरा स्केड्यूल है, उस स्टेप बाय स्टेप चलते जा रहे हैं, तो उस पे होगा। और अगर रेट की बात की जाए तो जो भी नई सोसाइटी आती है उसके रेट बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इस सोसाइटी का बताएं। इसके रेट मुनासिब हैं, आम बंदा इजीली परचेज़ कर सकता है उसमें, लेकिन चूँकि घर मिल रहा है ना उसको, तो ये एक बड़ी चीज़ है। अपार्टमेंट जो है वो भी मुनासिब है, और ये दूसरे भी। और दूसरा ये है कि बलूचिस्तान में एक बड़ी अहम चीज़ है, अभी आपको पता है CPEC आ रहा है, ग्वादर का जो मेन आ गया वो तुर्बत ही है। तो यहाँ साथ इसके एक और इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये प्रोजेक्ट जो है ये बिल्कुल इसकी वाल जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ तुर्बत के साथ लगी हुई है, और इसमें जो लोग रहेंगे उनको एजुकेशन फ्री, उनका मेडिकल फ्री, यानी कि उनको बहुत सी चीज़ें एक्स्ट्रा दी जा रही हैं जो कहीं पे तस्वर भी नहीं है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये चौधरी साहब थे और इन्होंने बड़ा तफसीलन बताया कि जी ये सोसाइटी जो इसके अंदर आम बंदा भी चीज़ें परचेज़ कर सकता है। ज़ाहिर सी बात है, सोसाइटी जब बनती है तो उसके अंदर कुछ टाइम लगता है, 5-6 साल लगते हैं, तो चीज़ें बनना शुरू हो जाती हैं। और जो इन्होंने फार्मिंग की बात की, इसका क्रेडिट मैं आपको देता हूँ कि ये मेरा ख्याल है पहली पाकिस्तान की सोसाइटी जिसके अंदर ये है। इस पर ये पहली सोसाइटी है जिसमें इस चीज़ को देखा जा रहा है कि इलाके की और लोकल लोगों की ज़रूरियात जो हैं वो वहीं जनरेट की जाएँ,
اور اس پہ بھی لوگ انویسٹ کریں گے. یہ بھی نہیں ہے کہ فارمنگ جو ہے وہ خالی یہ خود ان کی اس میں نہیں ہوگا, بلکہ یہ آپ بھی فائنانس کر سکتے ہیں. اس میں یہ 25% انہی لوگوں کو فیسیلیٹیٹ جو بینیفٹ آئے گا وہ انہی کو 25% انہی لوگوں کو دیا جائے گا بیچ میں سے. دیا جائے گا. جی انہوں نے بڑی تفصیلاً اور خوبصورت بات کی. لیکن جی آگے چلتے اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے بات کرتے اور دیکھتے ہیں انہیں یہاں کے کیسا لگے. جی اس وقت میرے ساتھ جنید صاحب موجود ہیں اور جنید صاحب سے میں اندر کی باتیں پوچھتا ہوں کہ انہیں یہاں کے کیسا لگا, کتنی سوسائٹی میں سستے پلاٹ ہیں. یہ ساری کی ساری کہانی ان سے میں نے آج پوچھ کے انہیں جانے دینا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جنید صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. جنید صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آج آپ نے اتنا بڑا فنکشن دیکھا, کیا ملا؟ سر یہ کنسیپٹ بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے ایز کمپیئر ٹو سوسائٹیز. ایکچولی دس از یہاں پہ جو ایک ڈیولپمنٹ چل رہی ہے وہاں پہ لوگوں کے لیے جاب اپرچونیٹیز کریٹ کی رہی ہیں. وہاں پہ یہ نہیں کہ یہ سوسائٹیز بن رہی ہیں, وہاں پہ پلاٹ سیل آؤٹ ہو رہے ہیں. وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ زیادہ تر جو رقبہ ہے وہ ایگریکلچر اور لوگوں کی جاب کریشن کے لیے انڈسٹری لگ رہی ہے. پھر وہاں پہ لوگوں کو رہنے کے لیے فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کچھ اسمارٹ ہاؤسز بنائے جا رہے ہیں. تو مین پرپز ان کا یہ تھا وہاں کے لوگوں کے لیے جاب کریٹ کرنا اور لوگوں کو اسکلڈ کرنا. مطلب یہ نہیں پرپز تھا کہ وہاں پہ پراپرٹی بنا کے لوگوں کو پراپرٹی بیچ دینا. وہاں پہ مین پرپز اس کا تھا کہ انڈسٹری لگ رہی ہے, فارمنگ ہو رہی ہے, وہاں کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا, ان کو اویئرنیس دینا کہ بزنس اپرچونیٹیز کس طرح, اسمال اسکیل کی انڈسٹریز وہاں پہ لگیں گی اور فارمنگ کی انڈسٹریز ہے. اس کے بعد آپ کی انرجی سیکٹر کی انڈسٹریز وہاں پہ لگ رہی ہیں. بڑے بڑے انویسٹرز جو ہیں وہ وہاں پہ اپنا انٹرسٹ شو کر رہے ہیں تربت میں. تو مین فوکس یہ کہ جہاں پہ وہ بلوچستان والا صوبہ ہمارا احساس محرومی میں رہ گیا تھا اس کو پروموٹ کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ کی جا رہی ہیں. اس کا یہ اس سے ریلیٹ نہ کیا جائے کہ وہاں پہ سوسائٹیز ڈیولپ ہو رہی ہیں, وہاں پہ بلکہ جاب اپرچونیٹیز ڈیولپ ہو رہی ہیں لوگوں کے لیے. کیونکہ اکثر یہ کنسیپٹ لیا جاتا ہے کہ کسی بھی جگہ اگر کوئی سوسائٹی بنتی ہے تو ظاہر سی بات ہے سوسائٹی کے اندر پلاٹس ہوتے ہیں, وہ سیل کیے جاتے ہیں. ایک پرپز ہوتا ہے کہ جی ارننگ پرپز ہوتا ہے. اگر اس سوسائٹی کی بات کیجیے, یہ مجھے اس لیے یونیک لگ رہی ہے کیونکہ آپ نے بات کی کہ اس کے اندر فارمنگ کریں. یہ میرا خیال ہے پہلی سوسائٹی جس کے اندر فاسٹ فارم یہ دیکھیں وہاں پہ جو یہاں پہ جو کنسیپٹ ہے وہاں پہ بیسیکلی سوسائٹیز ایک تو آپ کو پتہ ہے جہاں پہ ایک انڈسٹری لگنی ہے, جہاں پہ فارمنگ لگنی ہے, وہاں پہ لوگوں کے لیے لیونگ کے لیے بھی تو کوئی پلیس چاہیے جہاں پہ. لیکن جہاں پہ یہاں پہ مین کنسیپٹ دی جا رہا ہے جاب کریشنز, اور مین چیز وہاں پہ کہ جو آپ نے پورے ڈیٹیل میں اندر جو سارا انہوں نے بریف کیا ہے کہ ہر فرد کو وہاں کا جو گھر میں لے رہا اپارٹمنٹ وہاں کے ایک فرد کو جاب بھی دی جا رہی ہے. مین کہ وہاں پہ انڈسٹری اور اس کے بعد وہاں کا اپنا پاور سیکٹر, وہاں پہ لوگوں کو جو انرجی ہے وہ وہیں سے ہی پرووائڈ کی جا رہی ہے. اسی سوسائٹی میں جاب دی جائے, اسی سوسائٹی میں ہی جاب دے رہی ہے. وہاں پہ دیکھیں آپ اگر دیکھیں تو ایک بہت بڑا کنسیپٹ ہے اس میں. مطلب ایک چیز نہیں ڈیولپ ہو رہی, وہاں پہ اندر ایگریکلچر ہے, فارمنگ ہے, اچھا اس کے بعد آپ کی انڈسٹری لگ رہی ہے. مطلب دیکھیں گے آپ نے کافی انڈسٹریل لوگ بھی آئے ہوئے ہیں یہاں پہ. مطلب یہ یونیورسٹی وغیرہ بھی ہے. یہ کولیبریشن آف یونیورسٹی آف تربت کے ساتھ ہو رہا ہے. وہاں پہ مین لوگ فوکس اس لیے کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کو سکلڈ کرنا. مین پرپز ہی یہی ہے کہ لوگوں کو سکلڈ کیسے کیا جائے وہاں پہ. اور یہ پروجیکٹ تقریباً 5-6 سال اس پہ لگیں گے. سر دیکھیں ایک مین چیز ہے کہ یہ پروجیکٹس ایک چھوٹا پروجیکٹ تو نہیں ہے, جیسے کہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ منی پروجیکٹ نہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں انڈسٹری بھی ہے, پھر اس کے بعد آپ کا دوسرا لیونگ کا بھی ہے, پھر اس کے بعد آپ کا ایگریکلچر بھی ہے. مطلب اچھا خاصا ہیوج پروجیکٹس ہے. اٹ ول ٹیک ٹائم. اٹ ول ٹیک ٹائم. انہوں نے بڑی اچھی بات کی اور یہ سوسائٹی مجھے خود بہت اچھی لگ رہی ہے کیونکہ اس کے اندر بیسیکلی 3-4 چیزیں. ایک چیز یہ کہ اس کے اندر نئی جو نوجوان نسل ہے ان کی تعلیم کے لیے بھی انہوں نے اکوموڈیٹ کیا. پھر جو ساروں سے بڑی چیز اچھی مجھے لگی کہ ہر چیز کا ایک بندہ وہ لوگ جاب پہ بھی رکھیں گے. اور یقین کریں ہماری طرف ہوتا ہی ایسا ہے کہ ہم 10 بندے گھر پہ کھا رہے ہوتے ہیں, ایک کما رہا ہوتا ہے اور اسے بھی اکثر جاب نہیں ملتی. ان کی یہ بہت اچھی ہے. دوسرا جو انہوں نے فارمنگ کی بات کی, میں خود انشاءاللہ یہ سوسائٹی خود دیکھنے کے لیے جاؤں گا اور پھر آپ لوگوں کو پورا وزٹ کرواؤں گا کیونکہ ان کی باتیں مجھے بہت اچھی لگنا شروع ہو گئی اور مجھے وہ خود سوسائٹی بھی پسند آنا شروع ہو گئی. لیکن جی آگے چلتے اور بھی کافی لوگ آ رہے ہیں, ان سے بھی بات کرتے دیکھتے ہیں انہیں یہاں کے کیسا لگا. لیں جی اس وقت میرے ساتھ اسفند یار صاحب موجود ہیں جو بالکل ابھی تازہ کھانا کھایا انہوں نے, اور جیسے کھانا کھاتے باہر نکلے میں نے انہیں پکڑ لیا کہ مجھے یہ بتائیں کہ اندر انہوں نے کیا سنا کیا دکھایا. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسفند یار صاحب کے پی کیسے جی سنگے خیمہ گڈ ہو گیا, کھانا شانا پورا خیمہ جی الحمدللہ گڈ ہو گیا. مجھے یہ بتائیں اندر گیا PNCA میں کیا دیکھا کیا سنا کیسا لگا؟ ایک تو یہ جو PNCA میں ہے آپ کا جو ہمارا جو سیشن تھا وہ اسمارٹ سٹی مکران جو کہ تربت کے پاس ہے, یہ انہوں نے ایک پروجیکٹ شروع کیا اسمارٹ سٹی کا جس میں ان کا ایک کمیونٹی رول انہوں پلے کر رہے ہیں. اس میں یہ اپنی کمیونٹی کے 300 انہوں نے گھر رکھے ہیں جو کہ 4 مرلہ آلموسٹ 20x45 اسکوائر فٹ ہے جو کہ بنتا ہے 4 مرلہ. اس کے ساتھ فرنٹ بیک پہ اور ایریا وائز انہوں نے جگہ چھوڑے ہیں جو کہ ان 300 فی الحال اپرچونیٹی جو
آل اوور پاکستان کے لیے ایک پروسیجر ہوگا ان کا, اس کے حساب سے ان کو پرووائڈ کی جائیں گی. یہ خاص بات اس سوسائٹی کی ہے کہ کمیونٹی کی طرف ہے, کمیونزم کی طرف ان کا زیادہ زور ہے. سیکنڈ چیز جو تھرڈ چیز اس کی ہے وہ یہ ہے کہ یہاں کی جو سوسائٹی ہے, جو یونیورسٹی ہے یہاں پہ, یونیورسٹی آف تربت یہاں پہ کھولی جائے گی یا کھلی ہوئی ہے. اس کا سین یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ فری آف کاسٹ ہے, جو کہ کے جی لیول سے اپورڈ ہے, جو کہ آہستہ آہستہ اپنے وہ فیس کرتے رہیں گے. تھرڈ چیز یہ ہے کہ جو ہر جو 300 گھر ہیں ان میں سے ہر گھر والوں میں سے ایک بندے کو یہ جاب اپرچونیٹی پرووائڈ کی جائے گی. اسی کے ساتھ یہاں پہ یہ بھی ہے کہ یوتھ انٹرپرینورشپ کا یہ بہت اچھا کانسیپٹ لے کے آئے ہیں, جو کہ ہر اسٹوڈنٹ کو ہر ایز اے جو یوتھ ہے جو اس کے لیے پروسیجر کے لیے اپلائی کرتا ہے اس کو وہ اپرچونیٹی دیں گے اور اس کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. تھرڈ چیز یہ ہے کہ یہاں پہ انہوں نے ان کے فیزز اسٹارٹ ہو چکے ہیں, جو کہ لاسٹ ایئر سے اسٹارٹ ہے, اور ان کو کوئی 50 ایکڑ سے زیادہ زمین الاٹ کی گئی ہے, جو جن میں سے میرے خیال سے 10 ایکڑ کے انہوں نے کہا تھا جس پہ وہ کام کر چکے ہیں. اس میں یہ ہے کہ انہوں نے جو سٹونی ایریاز ہیں جہاں پہ مطلب زمین آپ کی فصل نہیں اگا سکتی, اس کو انہوں نے سٹونز کا نکال کے اس کو فرٹائل لینڈ کیا ہے, بالکل ورجن لینڈ کر دیا اس کو. وہاں پہ وہ انہوں نے مینگوز کے اور مینگو آرچرڈ, ڈفرینٹ فروٹس, گوٹس, کیٹلس انہوں نے رکھے ہیں, جو کہ اس کو ایکسپورٹ یا باقی ملک میں اس کو سیل آؤٹ کریں گے. اس کی ایک اور چیز یہ کہ لوکل کی طرف ہے, اور یہ چاہتے ہیں کہ مطلب فار دا پیپل بائی دا پیپل فرام دا پیپل کرنا چاہتے ہیں. یعنی کہ اگر اس سوسائٹی کی بات کی جائے, جو باقی سوسائٹیز ہوتی ہے اس کا تو بالکل پرپز ہوتا ہے کمانا, یعنی کہ وہ یا پلاٹ ایشو کریں گے 5 مرلے کا, 8 مرلے کا, 11 مرلے کا, اس کے علاوہ کمرشل پلاٹ ایشو کریں گے. یہ ایک بڑی یونیک چیز ہے کہ اس کے اندر جتنی وہاں پہ گیدرنگ ہے یہ اسی کو ہی یوٹیلائز کر کے انہیں ہی فائدہ دے رہے ہیں. ایسے ہی ہے, نہ صرف یہ ان کو فائدہ دینا چاہتے ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ پورے پاکستان کو, پاکستانیوں کو, خصوصاً بلوچستان کے لوگوں کو یہ فائدہ دینا چاہتے ہیں. تو اس کے اندر اگر انویسٹمنٹ کرنی ہو تو اس سے متعلق کچھ انفارمیشن ہے آپ کے پاس؟ جی, ہم نے اس سے سوال پوچھا تھا, جو کہ انہوں نے کہا تھا 50,000 سے ابو 9 ملین, جو کہ 90 لاکھ روپے بنتا ہے. ادھر اس حد تک آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, ڈفرینٹ پروسیجرز ان کے, جو کہ آپ کو ایکٹیو اور پیسیو انکم آپ کو پرووائڈ کر دی جائے گی. یعنی کہ اگر دوسرے لفظوں میں دیکھا جائے کہ ایک عام شخص بھی ادھر اکوموڈیٹ کر سکتا ہے. جی, گڈ ہو گیا جی, یہ بہت اچھے تھے جی, انہوں نے بڑی تفصیلاً اور پوری گہرائی سے بات بتائی. ان کا آپ کا اپنا بھی دل ہے انویسٹمنٹ کرنے کا, یہ شوق پیدا نہیں ہو رہا؟ شوق تو فی الحال پیدا نہیں ہو رہا. شوق پیدا نہیں ہو رہا, یہ پیسے نہیں؟ پیسے نہیں ہے. پیسے نہیں ہے, شوق کسے نہیں ہوتا پلاٹ لینے کا جی. اور یہ پروجیکٹ بہت اچھا ہے جی. یہ پلاٹ نہیں لے رہے ان کے لیے, یہ ان کو صرف گھر دیں گے, بنے ہوئے گھر دیں گے. بالکل وہ جس طرح پچھلے شخص نے بات کی کہ جی یہ بنے ہوئے گھر دیں گے, اور یہ بڑی ایک خوب یونیورسٹی کی بات آپ نے نہیں کی, یونیورسٹی دے رہے ہیں, یونیورسٹی آپ کو دے رہے ہیں, جو اسٹوڈنٹس کے لیے فری تعلیم دے رہے ہیں. گڈ ہو گیا جی, یونیورسٹی بھی یہ لوگ دے رہے ہیں, اور یہ بڑا اچھا پروجیکٹ ہے. اور یہ بھائی صاحب نے بھی بالکل کھانے کی بات نہیں کی کہ کھانا بھی انہوں نے دیا, ان کی تعریف نہیں کرنی, کھانا دیا نا ان کا, کھانا دیا ہے جی. یہ پختون بھائی بہت اچھے ہیں جی. آئیں جی آگے چلتے ہیں, اور بھی کافی لوگ موجود, ان سے ہی بات کرتے ہیں, دیکھتے ہیں انہیں یہاں آ کے کیسا لگا. جی اس وقت میں ان کے ہال میں موجود ہوں جہاں پہ ابھی لوگوں نے کھانا کھایا ہے, اور یہ بڑا ایک اچھا سیمینار تھا, اور ابھی کچھ لوگ کھانا کھا بھی رہے ہیں, ویٹر حضرات یہاں سے گزر بھی رہے ہیں. یہ بچہ بھی میری طرف دیکھ رہا تھا, یہ بھی خوش ہوتا ہے جب کبھی ٹی وی اس کی طرف آتا ہے. تو یہ اسی طرح لوگ جی کھیر شیر کھا رہے ہیں, اور اسی طرح وہ لڑکا ذرا کرسیاں سیٹ کر رہا ہے. اسی طرح اگر پیچھے جائے تو پیچھے 4-5 لوگ موجود ہیں جو یہاں بھی کھانا چل رہا ہے جی. یہاں پہ بلکہ کھانا کیا کھیر چل رہی ہے, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ 4-5 لوگ آپس میں گپ شپ کر رہے ہیں, اور اس کے بعد ان کے ساتھ ہی کچھ بچے بھی 2 بیٹھے ہوئے ہیں جو بچے بھی شرارتیں کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ویٹر بھی اپنا کام جاری اور ساری کر رہے ہیں. اور انہیں ویٹر کی اگر شکل دکھائی جائے تو یہ باقی پورے جان سے خوبصورت بچہ ہے, جو بچہ بھی اندر کھیر بھی اپنی چمچ بھی اس سے گر رہی ہے, اور یہ بڑا اچھا بچہ ہے جی, اور بڑا زبردست بچہ ہے. اور یہیں پہ جی لوگ کھانا کھا رہے ہیں, جیسے کھانا کھا لیتے ہیں ان سے کچھ اور بھی باتیں کرتے ہیں, اور دیکھتے ہیں ان لوگوں کو یہاں کے ایونٹ کیسا لگا. اور یہ میرے پیچھے بڑا ایک یونیک اور خوبصورت قسم کا پنکھا موجود ہے جس میں سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں جاری. نہیں جی آگے چلتے ہیں, اور بھی کافی لوگ موجود, ان سے ہی بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہ لوگ یہ اس ایونٹ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. لیں جی اس وقت میرے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر شازیہ صاحبہ موجود ہیں, اور آپ کو پتہ ہے لیڈیز ہمیشہ مردوں سے تعلیم میں آگے ہوتی ہے. پہلے تو ان سے میں ان کا اپنا انٹرویو لیتا ہوں, پھر کچھ اور پوچھوں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحبہ مجھے یہ بتائیں کہ بچے جو لڑکا ہوتا ہے وہ تو میٹرک سے آگے نہیں جاتا, اور آپ نے پی ایچ ڈی کر لی, کیسے؟ اور میں نے پی ایچ ڈی کیا آفٹر گیٹنگ میرڈ. اچھا جی, تو لڑکیاں جو ہوتی ہیں بہت زیادہ, ایک تو ملٹی ٹاسکنگ کی ایبلٹی ہوتی ہے, فوکسڈ ہوتی ہیں, اور اپنے کریئر کے بارے میں بڑی سیریس ہوتی ہیں. لڑکوں کے پاس سب چیزوں کے لیے ٹائم ہوتا ہے سوائے پڑھائی کے, اسٹڈیز کے, بٹ دے آر ویری مچ انٹیلیجنٹ, کیونکہ ظاہر ہے میرے اسٹوڈنٹس ہیں موسٹلی میجورٹی بوائز ہیں, گرلز ہیں, تو جو میں دیکھتی ہوں کہ لڑکیاں ہارڈ ورک کرتے ہیں, لڑکے اسمارٹ ورک کرتے ہیں. اچھا, تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے آگے ابھی اور تعلیم کا سوچا پوسٹ
PhD करेंगे? नहीं, पोस्ट PhD तो एक अटैचमेंट होती है, इट्स नॉट अ डिग्री, दिस इज़ द लास्ट डिग्री एकेडेमिया की। और उसके बाद जो है माशाल्लाह प्रमोशंस होके तो मेरा जो लास्ट एकेडमिक रैंक है ना, उसमें आई एम फुल प्रोफेसर नाउ। इसके बाद और कोई फर्दर प्रमोशन है नहीं। तो आप कहाँ पढ़ाती हैं? मैं ज़ेबिस्ट इस्लामाबाद, ज़ेबिस्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो इंस्टीट्यूट जो है, उसमें मैं MBA प्रोग्राम को लुक आफ्टर कर रही हूँ। और बच्चों को बिजनेस मैथ समझ आ जाता है, अकाउंटिंग समझ आ जाती है? बिजनेस स्टूडेंट्स जो होते हैं उनका मैथ्स इतना अच्छा नहीं होता, लेकिन मेरा अपना डबल मैथ्स फिजिक्स का बैकग्राउंड है इन BSc। तो विद दैट अगर आप मैनेजमेंट की डिग्री करते हो तो ये बड़ा एक आइडियल कॉम्बिनेशन होता है। तो हमारे MBA में जो हैं, जो नॉन बिजनेस बैकग्राउंड के हैं बच्चे, वो भी MBA कर रहे हैं, जिसमें मैकेनिकल इंजीनियर्स होते हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स हैं, कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स होते हैं, उनका तो मैथ्स बहुत अच्छा होता है, तो उनको इन सब्जेक्ट का इशू नहीं होता। और जो BBA के स्टूडेंट्स आ रहे होते हैं, उनको बेसिक्स ये हमने BBA में कराया होता है, तो दे आर ऑल्सो फाइन विद इट। गुड हो गया, गुड हो गया। मुझे ये बताएं। आप तो नहीं MBA करना चाह रहे? नहीं नहीं, अच्छा। मुझे ये बताएं, आज आप यहाँ आई, आपने इतनी बातें इनकी सुनी होंगी, आपका दिल चाहे होगा कि मैं भी इन्वेस्टमेंट करूँ, तो प्रोफेसर डॉक्टर के लिए तो मसले कोई नहीं, एक चेक काटा पूरी सोसाइटी खरीद ली। नहीं, खैर इतनी हमारी हाईएस्ट सैलरीज़ नहीं होती, लेकिन आप सही कह रहे हैं कि अभी जो मैं बल्कि एडवाइस भी करूँगी कि जो एक अच्छी इन्वेस्टमेंट है इस वक्त वो रियल स्टेट में है। और ज़ाहिर है मैं जिधर रह रही हूँ गुलबर्ग रेजिडेंशिया में, वो एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मैंने खुद इन्वेस्ट किया है। पहले मेरा बिल्कुल नहीं टेम्परामेंट था कि मुझे समझ नहीं आता था रियल स्टेट के डायनेमिक्स, लेकिन अब समझ आ रहा है कि रियल स्टेट में इन्वेस्टमेंट इज़ अ वेरी सेफ़ एंड गुड इन्वेस्टमेंट। तो मैंने तो अपने कोलीग्स भी, हम लोग इसी चीज़ में कंक्लूड किए हैं, स्टॉक मार्केट और इन सब चीज़ों को देखने के बाद, और जितनी टर्बुलेंस है, तो पाकिस्तान में एक बहुत अच्छी जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है वो रियल स्टेट की है। और ये जो आपकी स्मार्ट सिटी है जिसका ये आज लॉन्चिंग सेरेमनी थी, उसका जो बहुत अच्छी चीज़ लगी है, जो मेरे CEO से डिस्कशन भी हुई और मैंने उनसे बहुत क्वेश्चंस भी पूछे कि आपकी ये सिर्फ एक रियल स्टेट वेंचर तो नहीं है, तो उसमें जो एक सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का है ना, गिविंग बैक टू कम्युनिटी, लोकल्स को इन्वॉल्व करना, वो इतना अच्छा मॉडल है, बिज़नेस मॉडल, कि मैं तो स्ट्रॉन्गली सबको रेकमेंड करूँगी कि ज़रूर इन्वेस्ट करें। तो आपने खुद क्या सोचा? मैंने इनके साथ डिस्कशंस की और यही मैंने इन्हें कहा है कि देखें कि इन्वेस्टमेंट जब भी कोई कर रहा होता है तो वो एक सेफ़ इन्वेस्टमेंट की तरफ जा रहा होता है। तो वो कहते हैं ना, सीइंग इज़ बिलीविंग। अब बलूचिस्तान जो एक एरिया है, वहाँ अभी कभी, मैं तो इस ब्रॉन एंड ब्रेड इन इस्लामाबाद, तो मुझे तो बलूचिस्तान का बिल्कुल आइडिया नहीं है। तो मैं जो इन्वेस्ट कर रही होती हूँ वो इधर ही कर रही होती हूँ जहाँ कि मैं फ़िज़िकली देख रही होती हूँ। लेकिन ये है कि इन्होंने कहा है कि अब स्टार्ट कर रहे हैं कि अगर ये इन्वेस्टर्स को लेके जाएँ और वो देखें, देखना ज़रूरी है। एक अच्छा इन्वेस्टर जो है वो ब्लाइंड इन्वेस्टमेंट नहीं करता। तो अगर आपके बच्चों की बात की जाए यूनिवर्सिटी के, ठीक है, तो वो जिस तरह बचपन में होता है कि मैडम आ रही यार, किस तरह मैडम छुट्टी कर लें, तो ये जो MBA के बच्चे होते हैं बड़े, वो भी यही सोचते हैं? वो प्रोफेशनल्स होते हैं, उनको हम बिल्कुल ऐसे ही डील करते हैं, क्योंकि कुछ लोग जो होंगे वो अपनी ऑर्गेनाइजेशंस में अच्छे टॉप नॉच भी होंगे, तो वो एक ऑर्डिनरी स्टूडेंट्स होते नहीं हैं जो एक आप जिस तरह की बात कर रहे हो ना, मेरे जैसे होते हैं। हाँ, नहीं, लेकिन मतलब ठीक है, वो ब्लेंड हमें देना पड़ता है। आप जब भी आते हो ना किसी एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में, तो आप बच्चे ही बन जाते हो, नो मैटर आप किसी एज ग्रुप में हो। तो उनको हम वो इन्वायरमेंट देते हैं जिसमें हम उनको ज़्यादा एक्सपीरियंशियल लर्निंग करा रहे होते हैं, प्रैक्टिकल लर्निंग उनकी ज़्यादा हो रही होती है। हम वो कन्वेंशनल क्लासरूम टीचिंग में नहीं, अब जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो क्लासरूम टीचिंग नहीं करा रही होती। इस लेवल के जो पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स होते हैं, उनको हम रियल केसेस के थ्रू, ऑर्गेनाइजेशंस के विजिट्स, एक्सपीरियंशियल लर्निंग के थ्रू जो है टीच कर रहे होते हैं, वो बहुत एंजॉय करते हैं। तो अगर मैंने भी इंजॉय करना हो, मैंने भी MBA करना हो, तो मैं 8-10 सालों में MBA कर लूँ? नहीं, आपको हम 2 years में करा देंगे गारंटीड MBA, जिसमें आप एंजॉय भी करेंगे और यू विल गेट थ्रू। और पढ़ेंगे भी नहीं, फिर भी हो जाएगा? पढ़ना का वो जो आपका है ना कॉन्सेप्ट, अब वो स्टडीज़ उस तरह की रही नहीं है। अब जिस तरह वर्ल्ड चेंज हो गया, डायनामिक्स चेंज हो गए, तो अगर आपने एक्सपीरियंस हासिल कर लिया हुआ है ना लाइफ का, तो फिर आप, दैट इज़ नॉट टफ फॉर यू एनी मोर। बस फिर मैं कल आ जाऊँ आपके आप आ पास? जाएं। लीजिए, कल मैं इनके पास जा रहा हूँ एक बार फिर। मैं हमारा एडमिशन का लास्ट फेज चल रहा है, लिमिटेड सीट्स हैं, आप आ जाएं। लेकिन जी लिमिटेड सीट्स हैं जी, और कल मैं इनके पास जाऊंगा और जाके MBA में एडमिशन लूँगा। MBA में ना मिला तो उससे नीचे ऊपर किसी भी जगह मैं एडमिशन ले लूँगा। ज़ाहिर सी बात, आपने कहा नॉलेज तो मिलना है, नॉलेज चाहिए होता है। नॉलेज, ट्रांसफ़र ऑफ नॉलेज है। हमारे और डिपार्टमेंट्स भी हैं, आपको हम मीडिया साइंसेस में एडमिशन दिलवा देंगे। क्या बात है जी, इन्होंने मेरे दिल की बात कर दी जी। मैं अब MPhil करने के लिए इनकी यूनिवर्सिटी में जाऊंगा और मीडिया साइंसेज में MPhil करूंगा। लेकिन जी आगे चलते और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे बात करते थे और देखते हैं वो इस बारे में क्या कहते हैं। इसे पियानो प्लांट कहते हैं कि इसके ऊपर पियानो रख के बजाई जाती थी, मगर इसके ऊपर इस वक्त पियानो नहीं है, पर कहीं आगे पीछे होगी। इसके अलावा एक बड़ी खूबसूरत चीज़ मैं आपको दिखाऊं कि ये वो पियानो है जो
نایاب قسم کا اس کے اندر موجود ہے جو PNCA میں موجود ہے. یہاں پہ لوگ آتے ہیں, گھومتے ہیں, دیکھتے ہیں, اور یہ پیچھے طبلہ ہے, یہ گٹار ہے, یہ چھوٹی چھوٹی بانسری کی طرح کی چیزیں موجود ہیں, کپس نیچے موجود ہیں, اور یہ بانسری پڑی ہوئی ہے, اور یہ بڑا ایک خوبصورت قسم کا ایک یہ PNCA کے اندر موجود ہے یہ سارے کا سارا سسٹم. اور اس کے علاوہ میں اگر آپ کو یہاں پہ دکھاؤں تو یہاں پہ کچھ سکرینز لگی ہوئی ہیں, یہ سکرینز لگی ہوئی ہیں, اور یہ ایک اناؤنسمنٹ ہے کہ بیسیکلی یہ جو طبلے ہیں, یہ میں اپنے کیمرہ مین کو کہوں گا کہ وہ یہاں آ کے فوکس کرے کہ یہ بیسیکلی اس لیے ہیں کہ یہ لکھا ہوا ہے اناؤنسز میوزک اینڈ آرٹ کلاسز, ایڈمیشن اوپن, ایکٹنگ, گٹار, وائلن, ووکل, رباب, ستار, ڈرائنگ اینڈ پینٹنگ, کیلیگرافی, یہ ساری کی ساری چیزیں یہاں PNCA کے اندر سکھائی جاتی ہیں. یہ اس کی کلاسز انہوں نے اوپن کی ہوئی ہیں, یہ ایڈمیشن اوپن ہے. جنہوں نے ڈھونڈنا ہے, جنہوں نے دیکھنا ہے وہ یہاں آ کے دیکھیں. اس کے علاوہ میں اگر پیچھے دکھاؤں تو یہ ایک بڑا خوبصورت قسم کا ایک اسکیچ موجود ہے جو علامہ محمد اقبال صاحب کی خوبصورت فوٹو ہے, اس کے اندر کیپچر ہوئی ہے. یہ بہت خوبصورت بنا ہوا ہے. اس سے آگے چل کے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ جو دوسری خوبصورتی ہے وہ اس کی کس چیز کی ہے, کہ یہ ایک بڑی خوبصورت پتھروں سے اور بڑی ایک یونیک قسم کی ایسی چیزیں باہر آپ کو نہیں نظر آئیں گے. یہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب بنائے ہیں, ان کی فوٹو, اور یہ بڑی خوبصورت, بہت ہی خوبصورت اس کے اندر یہ پتھر لگائے گئے ہیں, اور یہ بڑی تراشی. اور اس کے ساتھ اگر جائے تو یہ ان کی ایک سمجھ لیں کہ سکرین ہے جس کے اوپر یہ ساری کی ساری ان کی اناؤنسمنٹس آ رہی ہیں کہ یہاں پہ ایڈمیشن اوپن ہے, نیچے PNCA پریزنٹس ہیں. یوں یہ چیزیں سکھائی جاتی ہیں. میں اپنے کیمرہ مین کو کہوں گا کہ انہیں زوم کر کے دکھائیں کہ یوں یہ گٹار بجائی جاتی ہے, یہ ان کی کلاسز سکھائی جاتی ہیں. یہ اوپر ان کے ایونٹس آئے ہوئے ہیں. یہ نیچے چاند میری زمین انہوں نے ایک چینل لگایا ہوا ہے, وہ ہے. اس کے ساتھ اگر جائے تو اس کے ساتھ ایک خوبصورت ایک بڑا سا ایک انہوں نے لوکیشن وائز بڑا خوبصورت سا, اور اس کے اندر جو TV موجود ہے اس کے اوپر انہوں نے ڈسکوری پاکستان لگایا ہوا ہے. اور یہ بڑی خوبصورت اور یونیک چیزیں جو ہیں وہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ جو ہمارے پہاڑ ہیں, جو ہمارے اس ملک کی خوبصورتی ہے وہ دکھانا چاہ رہے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ کو یہاں پہ کچھ اور بھی دکھانا چاہتا ہوں کہ جب یہ بنا تھا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سامنے گٹارز وغیرہ بھی موجود ہیں, ٹھیک ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں آپ کو PNCA کے اندر ملیں گی, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور چیز دکھاؤں گا کہ یہ جو رینوویٹڈ ہے آڈیٹوریم, ٹھیک ہے, یہ انجینئر محمد مقام صاحب نے 6 سپتمبر کو کیا تھا کہ ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر آن پولیٹیکل اینڈ پبلک افیئرز, نیشنل ہیریٹیج اینڈ کلچر. بہت خوبصورت ہے جی. میں تمام جتنے یہاں پہ آتے ہیں لوگ ان سب کو یہ کہوں گا, اسلام آباد والوں کو, کہ یہاں آئیں. یہاں بہت ساری خوبصورت چیزیں. میں ایک بار آخر پہ یہ تھوڑی سی اور اس کی خوبصورتی دکھاؤں گا کہ یہ اتنا خوبصورت ہے کہ میرا دل ہی نہیں کر رہا کہ میں یہاں سے جاؤں, کہ یہاں پہ اتنی آرٹس کی اتنی خوبصورت چیزیں موجود ہیں کہ سالوں سے پہلے اگر اس یونیک چیز کی بات کی جائے تو یہ ایک بہت خوبصورت قسم کا انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کا اسٹرکچر بنایا ہوا ہے. ویری بیوٹیفل, بہت خوبصورت ہے. اور اسی طرح کی اندر بھی کافی چیزیں موجود ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فادر آف دا نیشن قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کی یہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ یہ آفتاب احمد صاحب نے اسے کاسٹنگ کیا. یقین کریں کہ یہاں آ کے مجھے اتنا خوبصورت لگ رہا ہے اور یہ اتنا اچھا ہے کہ میرا پروگرام ختم کرنے کا دل نہیں چاہ رہا تھا. میرا دل تھا کہ میں آپ کو نہ جانے یہاں پہ کتنی چیزیں دکھاؤں. ڈرائیور سے دل نہ لگانا, ان کا ٹھکانہ دور ہوتا ہے. یہ بے وفا نہیں مگر انہیں جانا ضرور ہوتا ہے. جی لیں جی, PNCA سے جب میں نکلا تو مجھے اچانک خواب آیا کہ میں نیشنل پریس کلب پہنچ جاؤں, کیونکہ وہاں منی الیکٹرک ٹرک پہنچ چکا ہے جی, اور یہ جناب علی نمائش کے لیے ریڈی ہے, اور یہ اس کے آنر ہیں, اور یہ بڑا خوبصورت سا ٹرک ہے. اور اس کے اوپر کتنا خرچہ آیا, کیا ہوا, اور یہ پریس کلب اسلام آباد کے اندر F6 کے اندر موجود ہے. ان کے آنر سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ اس کے اوپر کتنا خرچہ آیا ہوا اور یہ انہیں کیسے آیا کہ میں یہ بناؤں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ مدثر جٹ. مدثر صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ یہ الیکٹرک جو آپ نے ٹرک بنایا,
یہ اس کا خیال آپ کو کیسے آیا؟ جی ہم نے پہلے چھوٹے ٹرک بنائے تھے جو ہمارے مختلف مالوں میں چل رہے ہیں, شاپنگ مال میں, سنٹورنس, گیگا اور صفا مال میں چل رہے ہیں. اس پہ یہ تھا کہ ایک بچہ بیٹھ سکتا تھا, ماں باپ تو اس کے بہت زیادہ اس کو پسند کرتے تھے, لیکن یہ تھا کہ 7 تصویریں ہی بنا سکتے تھے. تو ہم نے کہا کوئی ایسا ٹرک بنائیں جو فیملی پیکج بھی ہو, فیملی بھی انجوائے کر سکتے. یہ ہم نے ابھی جو 12 فٹ بڑا الیکٹرک ٹرک بنایا ہے, اس کے اوپر 10 بچے اوپر بیٹھ سکتے ہیں, بڑے بچے سب, اور نیچے 6 بچے نیچے بیٹھ سکتے ہیں. جی اور یہ آپ اسلام آباد میں چلاتے کدھر کدھر ہیں؟ ابھی یہ ہمارا یہ پہلا ہے, مزید اور بھی بنا ہے. یہ فی الحال ہم کوشش میں ہیں گیگا مال میں چلائیں, اور باقی اس کے علاوہ ہم پارکوں میں اور باقی مختلف شہروں میں چلائیں گے. جی اور مجھے یہ بتا دیں کہ اس کے اندر انجن کس رکشے کسی کا لگا ہوا ہے؟ نہیں, اس کا ہم نے چائنا سے امپورٹ کیا ہے. یہ الیکٹرک ہے جی, فل اسے پیٹرول کا تو اس کے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. یہ چارج ہوتا ہے, 9 گھنٹے لیتا ہے چارجنگ پہ, اور اس میں چارجنگ کے علاوہ تقریباً کوئی 30 سے 35 کلومیٹر کی بیٹری رکھتا ہے چلنے کی. اور مجھے یہ بتائیں کہ اس کے اوپر تقریباً لاگت کتنی آئی ہے آپ کو بنانے میں؟ یہ ہمارا تقریباً کوئی 12 لاکھ کے لگ بھگ اس پہ خرچہ آیا ہے. جی اور آپ کے ساتھ پوری ٹیم موجود ہے جو اس طرح کے ٹرک بناتی ہے؟ بالکل, جو ہمارے پاس پہلے تو میں اکیلا ہی بناتا تھا, اب بڑے ٹرک ہے, اب میرے پاس پورے 4 لڑکے ہیں جو اس پہ کام کرتے ہیں. اور آپ یہ مختلف مالز کے اندر یہ اس کے اوپر بچے کھیلتے ہیں, آپ چلاتے ہیں, سیل بھی کرتے ہیں؟ نہیں, ہم ابھی تک تو ہم چھوٹے ماڈل ہم نے سیل کیے تھے, جو پہلے ماڈل کے طور پہ گھروں میں شو پیس رکھنے کے لیے بناتے تھے, لیکن بڑا ٹرک ہم نے کوئی سیل نہیں کیا. جی اور مجھے یہ بتائیں کہ اس سے آپ کی آمدنی کے اندر اضافہ ہو رہا ہے؟ بالکل الحمدللہ. جی آپ خوش ہیں؟ بالکل خوش ہیں. جی حکومت سے کیا اپیل کریں گے؟ حکومت سے یہی اپیل ہے کہ یہ دیکھیں, ہم نے اسی لیے شروع کیا تھا تاکہ ہم اپنی ثقافت کو پروموٹ کر سکیں. اگر سرپرستی کی جائے تو ہم پاکستان سے باہر بھی ان کو پروموٹ کر سکتے ہیں, مختلف میوزیم میں یا اس طریقے سے پارک مالوں میں چلا سکتے ہیں, جس میں یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کا مزید نام روشن ہوگا. جی گڈ ہو گیا جی, گڈ ہو گیا. یہ مدثر جٹ صاحب تھے, اور مدثر جٹ ایک ایسا ٹیلنٹ ہے کہ میں آپ کو اگر اس کی خوبصورتی دکھاؤں کہ یہ ایک ایک چیز حد سے زیادہ خوبصورت ہے, اور میں پاکستان کے ہر اس شخص سے اپیل کرتا ہوں کہ جس کے پاس جو ٹیلنٹ ہے وہ اپنا ٹیلنٹ باہر نکالے. یہ مدثر جٹ, اسے شاید اس چیز کا آئیڈیا نہیں تھا کہ میں اتنی اچھی چیز بناؤں گا, مگر اگر میں اس ٹرک کی بات کروں تو اس کے اوپر میں اگر خود بھی جانا چاہوں تو میں بھی جا سکتا ہوں. کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کے اوپر تقریباً 10 ایک بچے اوپر بیٹھ سکتے ہیں, یہاں پہ صوفہ لگا ہوا ہے. یہ پاکستان کا ٹیلنٹ ہے جی, جس کی قدر نہیں کی جا رہی. میں حکومت پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ جو مدثر جٹ جیسے خوبصورت نوجوان ہیں جن کے پاس ان گنت ٹیلنٹ موجود ہے, اس ٹیلنٹ کو آگے یوٹیلائز کیا جائے. انشاءاللہ ملیں گے آپ سے اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.